अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप सब। वेलकम टू माय चैनल साइका विद माफिया। आज फिर नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और उसमें अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने हमें नया दिन देखने को दिखाया। अच्छा, आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है कि हम मिडिल क्लास हाउसवाइफ अमीर कैसे बन सकती है। देखिए, अमीर तो हर कोई बनना चाहता है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं और कुछ हम जैसे मिडिल क्लास हाउसवाइफ जो होते हैं वो सोचते हैं कि हम भी अमीर बन जाए। अमीर होना ऐसा नहीं है कि आप लाखपति, करोड़पति या अरबपति बन जाए। तो इसी टॉपिक के बारे में आज हम बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर मैं सुबह के टाइम आलू के पराठे सबके लिए बना रही थी, बच्चों के और हस्बैंड के लिए, और साथ ही हम टॉपिक पर बात करेंगे। अच्छा, आपकी नज़र में अमीर होना क्या है? अमीर एक तो बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं और एक जो हम मिडिल क्लास हाउसवाइफ होते हैं, छोटी छोटी खुशियों के लिए हमारे पास पैसे भी नहीं होते हैं और अपना मन मार के रह जाते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ टिप्स दूंगी जो हमारे बहुत ज़्यादा काम आएंगे और हमारी सेविंग भी होगी और हमारे बुरे वक्त में हमारे पैसे भी काम आएंगे। तो बस ये है तो छोटी सी वीडियो, छोटी सी बात है, लेकिन इसमें बहुत काम की बातें हैं। तो जितनी भी हाउसवाइफ और जितनी भी औरतें इस वीडियो को देख रहे हैं, तो आप सब बताइएगा कि आप कितना अमीर होना चाहती हैं। जो अमीर होते हैं वो तो दिल खोल के खर्च करते हैं और अपनी ख्वाहिशात पूरी कर लेते हैं, लेकिन मिडिल क्लास जो लोग होते हैं वो अपनी ज़रूरतें नहीं कर पाते क्योंकि उनके घर के खर्चे इतने होते हैं कि वो अपनी तरफ देखने का उन्हें मौका ही नहीं मिलता। तो उसी में से मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले तो जो मिडिल क्लास हाउसवाइफ होती हैं, अपने आप को बेचारी बनाना छोड़ दीजिए। देखिए, आप पढ़ी लिखी हैं और पढ़ी लिखी भी नहीं है, कोई बात नहीं, आप सेल्फ इंडिपेंडेंट बन सकती हैं। फाइनेंशियली आप बन सकती हैं जब आप अपने घर को, फैमिली को, बच्चों को संभाल सकती हैं। एक अनपढ़ औरत अपने बच्चों को अच्छी तरबियत दे सकती है, घर को लेके अच्छे चल सकती है, अच्छा खाना बना सकती है, सबकी ज़रूरतों का ध्यान रख सकती है। क्या हम आगे बढ़कर अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकते? अपने आप को सेल्फ इंडिपेंडेंट बना सकते हैं, फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं हम आपको। बस ये छोटी छोटी चीज़ होती है। देखिए, सबसे पहले तो आपकी जो सैलरी है, तनख्वाह है और घर के खर्च हैं, आप उसमें से डिवाइड कर लीजिए। देखिए, मैं आपसे कहूँगी कि एक तो आप सेविंग का अलग से बना लीजिए, एक उसमें से सदका खैरात का निकाल लीजिए। अब देखिए, सदका खैरात का जो होता है, आप उसमें से ज़रूरी नहीं कि आपके पास बहुत बड़ी रकम है, जितने भी आपके पास पैसे हों, 2 रुपये, 3 रुपये, 10 रुपये, अपनी हैसियत के हिसाब से डेली उसमें डालें और एक सेविंग का अलग बना लीजिए और बाकी खर्च करें। अब अगर महीना है, एक महीने में आप लेकर चलेंगी, तो अगर आप डेली के 10 रुपये भी बचाएंगे तो लगा लीजिए आपके महीने के कितने हो गए। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, छोटी छोटी सेविंग होती है जो आगे चलकर बड़ी बन सकती है। एक महीने में आपने 300 बचाए, दूसरे महीने में आप 350 बचा लीजिए, लेकिन डिपेंड करता है अपने ऊपर। अच्छा, ये तो हो गई हमारी सेविंग। और सदका खैरात का जो पैसा होता है वो ज़रूर निकालिए। वो एक तरह से ऐसा होता है जो हमारे पैसों में से निकल जाता है अल्लाह नाम का, और फिर हमारे घर में बरकत भी रहती है और हमारे बलाओं से बचे भी रहते हैं। अच्छा, अब बात आ जाती है हमारी कि हम जो मिडिल क्लास हाउस वाइफ होते हैं, हम ज़रूरी नहीं है कि घर पर हाथ पे हाथ रख के बैठ जाए। देखिए, हम घर के कामों के साथ साथ कमा भी सकते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत ही बड़ी रकम कमाएं। दिन के अगर आप 100 रुपये भी कमाएंगी ना, तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और जब अपने पास पैसा होगा, आप अपनी ख्वाहिशात भी पूरी कर सकती हैं। अब अगर आपके हस्बैंड हैं और वो आपको अपने हस्बैंड के सामने आगे हाथ फैलाना पड़ता है, तो और बार बार ही एहसास कमतरी का शिकार होता है, तो आप फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग बनना चाहती हैं तो आपको शुरुआत छोटे से करनी पड़ेगी। आप घर में रहकर भी लाखों रुपए नहीं,
ہزاروں روپے بھی نہیں، لیکن کچھ پیسے ایسے کما سکتی ہے جو آپ اپنی ضرورت کے ٹائم اپنے بچوں کے لیے نکال سکتی ہیں۔ اپنی ہر چیز کی خواہشات ہوتی ہے، قدم قدم پر ہمیں ضرورت پڑتی ہے، اسے ہم پورا کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ اپنے ہاتھوں کا ہنر سیکھیے۔ اب دیکھیے، آپ بہت سے خواتین ایسی ہوتی ہیں جن سے بہت اچھا کھانا بنانا آتا ہے، بیکنگ کرنی آتی ہے، سلائی کرنی آتی ہے، اور گھر کی چیزوں سے DIY بنانے آتے ہیں، آرگنائز کرنا آتا ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں۔ اپنے ہنر کو، اسکل کو سمجھیے۔ بہت سے لوگ آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنے آئیں گے، لیکن اگر آپ کو امیر بننا ہے، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا ہے، اور سیلف ریسپیکٹ ہوتی ہے یہ کہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا ہے، تو آپ کو اپنے لیے خود اسٹینڈ لینا پڑے گا۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، سلائی بھی ہوتی ہے، وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا۔ اب دیکھیے، راتوں رات کوئی امیر نہیں بن سکتا۔ اب جو لوگ امیر ہوتے ہیں وہ راتوں رات نہیں بنتے، ان کے پیچھے ایک سکسیس ہوتی ہے، ایک ایسی لائف ہوتی ہے، اسٹرگل کیا ہوتا ہے انہوں نے کہ وہ امیر بنتے ہیں۔ تو بھلے آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے، کوئی بات نہیں، آپ امیر فیملی سے بلونگ نہیں کرتے، کوئی بات نہیں، آپ کے ہسبینڈ اتنی سیلری نہیں کماتے، کوئی بات نہیں، لیکن آپ اپنی لائف کو خود چینج کر سکتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کو آگے قدم بڑھانا پڑے گا۔ کوئی پکا پکایا آپ کو حلوہ بھی نہیں دے گا، اور نہ ہی آپ کو تھالی میں پروس کر آپ کو کہہ دے گا کہ لو بھائی، ہم نے تمہیں بزنس کر کے دے دیا، تم آگے بڑھ جاؤ۔ دیکھیے، آپ کو اپنے اوپر خود دھیان دینا ہے اور اپنے آپ کو خود آگے بڑھنا ہے۔ اگر آپ کو اپنی لائف سنوارنی ہے، اور اگر آپ کو کنویں کا مینڈک وہی بننا ہے، تو آپ کو کوئی سپورٹ نہیں کر سکتا۔ دیکھیے، جب آپ سکسیس ہوں گی، آپ فائنینشلی اسٹرانگ ہوں گی، انڈیپینڈنٹ ہوں گی، تو ہر کوئی آپ کی عزت کرے گا، اور ہر کوئی آپ کے پیسے دیکھ کر بات کرے گا۔ یہ والی بات آپ سمجھ لیجئے۔ آج کی جو دنیا ہے، جنریشن ہے، وہ دیکھتی ہے کہ اس بندے کی اوقات کیا ہے، اس کے پاس پیسہ ہے یا نہیں۔ اگر اس بندے کے پاس اس کو پیسہ دکھتا ہے تو وہ اچھے سے بات کرتے ہیں، نہیں تو وہ دھیان نہیں دیتے۔ یہ میں بالکل ریئلٹی آپ کو بتا رہی ہوں۔ تو آپ اپنے اوپر دھیان دیجئے۔ اب اگر یوٹیوب چینل بھی آپ بنائیں گے تو اس میں بھی آپ کو راتوں رات سکسیس نہیں مل سکتے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو بہت جلدی سکسیس ہو جاتے ہیں، لیکن ان کا لک ہوتا ہے۔ لیکن آپ کو تھوڑا تھوڑا کرنا ہوگا، تبھی آپ آگے بڑھ سکتی ہیں۔ آپ امیر تو ہر کوئی بن جاتا ہے، لیکن اپنے بلبوتے پر اپنی اچھی طریقے سے اپنی ضرورتوں کا دھیان رکھنا ہے، تو آپ کو خود بننا پڑے گا۔ آئی تھنک آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی۔ ہاؤس وائف امیر کیسے ہاؤس وائف اسی طریقے سے امیر بن سکتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی سیونگ ہوتی ہے۔ اگر آپ دن کے 10 روپے بچائیں گی تو وہ بھی آپ کے لیے بہت ہوں گے۔ بس آپ شروعات کریے اس سے۔ جب آپ کے پاس سیونگ ہو جائے تو اس سے آپ گولڈ خریدیے، آپ کو جو پسند ہے اسے خریدیے۔ اگر آپ کے پاس زیادہ پیسے ہو جائیں تو آپ اس سے پلاٹ وغیرہ خریدیے، پھر دیکھیے گا آپ کی زندگی خود چینج ہو جائے گی۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں جو ہمیں دھیان رکھنی ہوتی ہے، اور فضول خرچی مت کریں۔ بہت سی خواتین ہوتی ہے، پیسہ تو ان کے پاس ہوتا نہیں، مڈل کلاس ہوتے ہیں، لیکن ان کے جو ہوتے ہیں خرچے ہوتے ہیں وہ بہت ہی بے حساب ہوتے ہیں۔ دیکھیے، اگر آپ کو امیر بننا ہے، سیونگ بھی کرنی ہے، تو ان فضول خرچی کو آپ کو روکنا ہوگا۔ باہر کا کھانے سے بچنا ہوگا۔ جو فضول ہم آن لائن شاپنگ کر لیتے ہیں وہ بھی کرنا ہوگا، اور سب سے زیادہ ہماری جو فضول خرچی ہوتی ہے آن لائن شاپنگ میں ہوتی ہے۔ ہم جب اسکرول کرتے ہیں، یہ آن لائن شاپنگ دیکھ کر ہمارا دل للچا جاتا ہے اور ہم ایسے ہی پیسے خرچ کر دیتے ہیں۔ تو آئی تھنک آپ کی وہ ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی۔ ایسی مور ویڈیوز کے لیے لائک، شیئر، سبسکرائب کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔